बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 9वीं जमात की उर्दू और इस्लामियात पंजाब बोर्ड के नोट्स PDF में ख़रीदने के लिए रब्ता करें। व्हाट्सएप और मोबाइल नंबर 0321 2280 942। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने 9वीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने हाल ही में शाया की है और इस साल से पंजाब के स्कूलों में पढ़ाई जा रही है, उस किताब के सबक 8 यानी कतबा के नसर पारों इबारात या इक़्तिबासात की तशरीह, सबक के उन्वान, मुसन्निफ़ के नाम, ख़त कशीदा अल्फाज के मानी और सियाक़ व सबाक़ के साथ पेश करूँगा और ये इस सिलसिले की 15वीं और आखिरी वीडियो है। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप मेरी साबका वीडियोस जो मैंने इस किताब के बारे में बनाई हैं मुकम्मल तौर पर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद पहली लिंक को विजिट करें, और अगर आप सिर्फ नसर पारों की तशरीहात की वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद दूसरी लिंक को विजिट करें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि इम्तिहान में सवाल किस तरह आ सकता है। तो सवाल इस तरह आ सकता है कि दर्जील इक़्तिबासात या नसर पारों या इबारात की तशरीह कीजिए। सबक के उन्वान, मुसन्निफ़ के नाम और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी के साथ साथ सबक का सियाक़ व सबाक़ भी तहरीर कीजिए। तो इसी सवाल को मद्देनज़र रखते हुए इसी सवाल के मुताबिक ये तशरीहात बनाई गई हैं। 46वां नसर पारा है। जब उसे पेंशन वसूल करते 3 साल गुजर गए तो जाड़े की एक रात को वो किसी काम से बिस्तर से उठा। गर्म गर्म लिहाफ से निकला था। पिछले पैर की सर्द और तुंद हवा तीर की तरह उसके सीने में लगी और उसे नमूनिया हो गया। बेटों ने उसके बहुतेरे इलाज मुआलजे कराए। उसकी बीवी और बहू दिन रात उसकी पट्टी से लगी बैठी रहीं मगर इफाका ना हुआ। वो कोई 4 दिन बिस्तर पर पड़े रहने के बाद मर गया। तो इसमें जो मुश्किल अल्फाज है वो मैंने ख़त कशीदा कर दिए हैं, उनके मानी आगे आ रहे हैं। सबक का उन्वान है कतबा, मुसन्निफ़ का नाम है ग़ुलाम अब्बास। ख़त कशीदा अल्फाज के मानी, पेंशन यानी मुकर्ररा उम्र से ऊपर के लोगों को अदा किया जाने वाला वजीफ़ा। जाड़े, सर्दी का मौसम, जाड़े की मुग़य्यरा हालत या जमा। लिहाफ, ओढ़ कर सोने की लंबी चौड़ी रज़ाई जिसमें ज़्यादा मिक़दार में रुई भरी गई हो। तुंद यानी तेज़, सख्त या शदीद। नमूनिया, सांस की एक बीमारी। बहुतेरे यानी बहुत या बहुत कुछ। पट्टी से लगी बैठी रहीं यानी देखभाल करती रहीं। इफाका, मरज़ में तखफीफ या मरज़ के बाद सेहत। सियाक़ व सबाक़, ग़ुलाम अब्बास ने अपने मशहूर अफ़साने कतबा में इंसानी नफ्सियात की ज़बरदस्त अक्कासी की है। एक फ़र्ज़ी किरदार शरीफ हुसैन के ज़रिए उन्होंने क़ारीन को समझाने की कोशिश की है कि किस तरह एक आम शख्स अपने दिल में मुख्तलिफ़ किस्म की ख्वाहिशात का अंबार लिए हुए होता है, लेकिन होता वही है जो तकदीर में लिखा होता है। दर्जा दुम के क्लर्क शरीफ हुसैन का ये ख्वाब कि वो एक आला दर्जे पर पहुँच जाए कभी शर्मिंदा ताबीर नहीं होता। को वो कबाड़िए से ख़रीदे हुए संग मरमर के खूबसूरत पत्थर पर अपना नाम भी कंधा करवा देता है और उस पत्थर को कतबे की शक्ल दे देता है, मगर घर के बाहर उसे नस्ब नहीं कर पाता। कतबा कई सालों तक घर में पड़ा रहता है, उसकी जगह तब्दील होती रहती है। ये कभी बगैर किवाड़ वाली अलमारी में होता है तो कभी नीलाम घर से खरीदी हुई एक सस्ती सी मेज़ पर, कभी बोरी में होता है तो कभी बावर्ची खाने के बड़े ताक में। फिर एक दिन यही कतबा इबारत की तरमीम के बाद शरीफ हुसैन की कब्र पर नस्ब कर दिया जाता है। गोया जो ख्वाहिश शरीफ हुसैन की ज़िंदगी में पूरी नहीं हो पाती मरने के बाद पूरी हो जाती है। तकदीर जीत जाती है और शरीफ हुसैन की ख्वाहिशें हार जाती हैं। तो ये जो सियाक़ व सबाक़ है, इस सबक से कोई सी भी इबारत आ जाए, कोई सा भी इक़्तिबास आ जाए तो आपने यही सियाक़ व सबाक़ लिख देना है। तशरीह, इस नसर पारे इक़्तिबास की इबारत में ग़ुलाम अब्बास लिखते हैं कि जब शरीफ हुसैन को पेंशन की रकम वसूल करते हुए 3 साल गुजर गए तो वह सख्त बीमार हो गया। सख्त सर्दी के मौसम में एक रात वो किसी काम से बिस्तर से उठा। चूँकि वो इंतहाई गर्म रज़ाई से निकला था, इसलिए सख्त ठंडे मौसम ने उस पर ख़ास असर किया। सर्दी के मौसम की ठंडी और तेज़ हवा उसके सीने में लगी। इस हवा ने उसे नमूनिया की बीमारी में मुब्तला कर दिया। अफसाना निगार मजीद तहरीर करते हैं कि जब शरीफ हुसैन सख्त बीमार हो गया तो उसके बेटों ने उसका बहुत इलाज करवाया। उसकी बीवी और बहू दिन रात उसकी देखभाल में लगी रहती थी, मगर होनी को कौन टाल सकता है। शरीफ हुसैन इलाज मुआलजे और ख्यालदारी के बावजूद सेहतयाब ना हुआ, बल्कि उसकी बीमारी मजीद बढ़ती गई, यानी मरज़ बढ़ता गया जूं जूं दवा की। शरीफ हुसैन तकरीबन 4 दिन तक बिस्तर पर पड़ा रहा। 4 दिन तक बिस्तर पर, यहाँ पर आएगा, बड़ी माजरत, छोटी छोटी गलतियाँ हो जाती हैं, लेकिन जब आप PDF लेंगे तो उसमें ये गलतियाँ नहीं होंगी इंशाअल्लाह।
کسی دوا نے بھی اس پر اثر نہ کیا، نمونیا کی بیماری اس کے لیے جان لیوا ثابت ہوئی۔ اس مہلک بیماری کی شدت کی تاب نہ لاتے ہوئے وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دنیا سے رخصت ہو گیا۔ 47واں نصر پارہ ہے۔ اس کی موت کے بعد اس کا بڑا بیٹا مکان کی صفائی کرا رہا تھا کہ پرانے اسباب کا جائزہ لیتے ہوئے ایک بوری میں اسے یہ کتبہ مل گیا۔ بیٹے کو باپ سے بے حد محبت تھی۔ کتبہ پر باپ کا نام دیکھ کر اس کی آنکھوں میں بے اختیار آنسو بھر آئے اور وہ دیر تک ایک محویت کے عالم میں اس کی خطاطی اور نقش و نگار کو دیکھتا رہا۔ اچانک اسے ایک بات سوچی جس نے اس کی آنکھوں میں چمک پیدا کر دی۔ تو جو مشکل الفاظ ہیں وہ میں نے خط کشیدہ کر دی ہیں، ان کے معنی آگے آ رہے ہیں۔ سبق کا عنوان ہے کتبہ، مصنف کا نام ہے غلام عباس۔ خط کشیدہ الفاظ کے معنی: اسباب یعنی ساز و سامان، جائزہ جانچ یا پڑتال، بوری ٹاٹ یا موٹے کپڑے کا تھیلا یا چھوٹا بورا۔ کتبہ کسی عمارت، مزار یا قبر کے سرانے لکھی ہوئی عبارت پر مشتمل تختی۔ محویت گہری سوچ میں ہونا یا خیال میں گم ہونا۔ خطاطی خاص طرز تحریر یا خوش نویسی۔ نقش و نگار پھول پتی کا آرائشی کام، بیل بوٹے۔ سوجھی محسوس ہوئی یا معلوم ہوئی۔ تشریح: اس نثر پارے یا اقتباس کی عبارت جو لفظ آئے گا آپ وہی لفظ لکھ لیں گے، تینوں لفظ لکھنے کی ضرورت نہیں، پیپر میں جو لفظ لکھا ہوگا آپ وہی لفظ لکھ لیں گے۔ اس نثر پارے یا اقتباس کی عبارت میں غلام عباس لکھتے ہیں کہ شریف حسین کی موت کے بعد ایک دن اس کا بڑا بیٹا گھر کی صفائی کروا رہا تھا۔ اس دوران پرانے سامان میں اسے وہ کتبہ مل گیا جس کے باعث اس کے والد محترم نے جاگتی آنکھوں کے ساتھ ترقی کے کئی خواب دیکھے تھے۔ اس کے ابو کی یہ نشانی ایک بوری میں پڑی ہوئی تھی۔ بیٹے اور باپ کی محبت فطری امر ہے۔ ہر بیٹے کی طرح شریف حسین کو بھی اپنے ابو سے بے حد محبت تھی۔ پھر یہ بھی حقیقت ہے کہ لوگوں کے جانے کے بعد ہی ان کی حقیقی قدر معلوم ہوتی ہے۔ افسانہ نگار مزید تحریر کرتے ہیں کہ کتبے پر ابو کا نام دیکھ کر شریف حسین کے بڑے بیٹے کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ کافی دیر تک کتبے کو بڑے غور سے دیکھتا رہا۔ کتبے پر موجود خوبصورت خطاطی اور مصنوعی بیل بوٹوں نے اسے چند لمحوں کے لیے مسحور کر دیا۔ اسے یہ کتبہ واقعی خوبصورت لگا۔ اس نے زندگی میں پہلی بار اس کتبے کو اتنے غور سے دیکھا تھا۔ پھر اس کے ذہن میں ایک بہت اچھا خیال آیا۔ اس اچھے خیال نے اس کی آنکھوں میں ایک خاص قسم کی چمک پیدا کر دی اور اس کے غم کو خوشی میں تبدیل کر دیا۔ 48واں نصر پارہ ہے۔ اگلے روز وہ کتبہ کو ایک سنگ تراش کے پاس لے گیا اور اس سے کتبہ کی عبارت میں تھوڑی سی ترمیم کرائی اور پھر اسی شام اسے اپنے باپ کی قبر پر نصب کر دیا۔ تو جو مشکل الفاظ ہیں وہ میں نے خط کشیدہ کر دیے ہیں، ان کے معنی آگے آ رہے ہیں۔ سبق کا عنوان کتبہ، مصنف کا نام غلام عباس۔ کتبہ یعنی کسی عمارت، مزار یا قبر کے سرانے لکھی ہوئی عبارت پر مشتمل تختی۔ سنگ تراش یعنی پتھر کاٹنے والا یا پتھر کی چیزیں بنانے والا کاریگر۔ عبارت تحریر یا مضمون، ترمیم، تبدیلی، تبدل و تغیر، نصب کر دیا، گاڑ دیا، لگا دیا، قائم کر دیا۔ تشریح: اس نثر پارے یا اقتباس کی عبارت میں غلام عباس لکھتے ہیں کہ جب شریف حسین کے بیٹے کو کتبہ ملا تو اس کے اگلے دن وہ کتبے کو پتھر پر کام کرنے والے ایک کاریگر کے پاس لے گئے۔ اس کاریگر سے اس نے کتبے پر لکھی ہوئی عبارت میں کسی حد تک تبدیلی کروائی۔ پھر اسی شام کو اس کتبے کو اپنے مرحوم والد کی قبر پر لگا دیا۔ گویا جس کی جو چیز تھی اسی کو مل گئی۔ کتبہ جس مقصد کے لیے خریدا گیا تھا وہ تو پورا نہ ہوا، لیکن پھر بھی اس کا مصرف قابل داد تھا۔ شریف حسین کے بیٹے نے اس ضمن میں واقعی اچھا اقدام کیا۔ جس کی جو چیز تھی اس کو وہ مل گئی۔ تو یہاں آ کر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے۔ چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر میں آپ سے معذرت خواہ ہوں۔ امید ہے کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔